बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन और सामीन इकराम, अल्लाह ताला बाज़ दफ़ा अपनी कुदरत के ऐसे करिश्मे दिखाता है कि इंसान की अकल हैरान रह जाती है। अल्लाह ताला की ज़ात हर शय पर कादिर है। अल्लाह ताला की ज़ात वो तमाम कुछ कर सकती है जो इंसानी दिमाग सोच भी नहीं सकता। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाह हर शय पर कादिर है। एक दूसरे मकाम पर इरशाद बारी ताला है, अल्लाह ताला की ज़ात वो है जो जिंदा से मुर्दा को निकालता है और मुर्दा से जिंदा को निकालता है, यानी मुर्गी से अंडे को और अंडे से एक जानदार को। आज की इस वीडियो में आपको अल्लाह ताला की कुदरत के कुछ ऐसे वाक़यात सुनाए जाएंगे जिससे आपका ईमान ताज़ा होगा। नाज़रीन इकराम, सबसे पहला वाक़या जो हम आपको सुनाते हैं वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है। मोहतरम नाज़रीन, तमाम मुसलमानों का, तमाम ईमान वालों का इस बात पर यकीन है कि मरने के बाद अल्लाह ताला की ज़ात हमें दोबारा ज़िंदा करेगी और हमें अपने सामने खड़ा करेगी और हमसे हिसाब व किताब हो। बज़ाहिर हमें ये एक अजीब बात लगती है कि जब इंसान मरकर मट्टी हो जाएगा और उसकी हड्डियाँ अगर गल सड़ जाएंगी तो अल्लाह की ज़ात कैसे ज़िंदा करेगी। लेकिन हमारा इस बात के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह ईमान है कि अल्लाह ताला की ज़ात ये सब कुछ कर सकती है। अगर अकली तौर पर भी देखा जाए तो ये बात समझ में आती है कि जो ज़ात पहली मर्तबा बग़ैर नक्शे के, बग़ैर किसी वजूद के इंसान को वजूद बख्श सकती है, तो दूसरी मर्तबा पैदा करना और बनाना उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है। मोहतरम नाज़रीन इकराम, एक मर्तबा हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की कि या बारी ताला, जब इंसान मर जाएगा, मट्टी हो जाएगा, तो उसको कैसे ज़िंदा करेगा। और अल्लाह ताला से दुआ की, या अल्लाह मुझे दुनिया में अपनी कुदरत का कोई करिश्मा दिखा ताकि मैं जान सकूं कि तू मरने के बाद कैसे ज़िंदा करेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, अय इब्राहीम अलैहिस्सलाम, क्या तेरा ईमान नहीं है, यानी क्या तू इस बात पर ईमान नहीं रखता तो मरने के बाद ज़िंदा करूँगा। तो हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या बारी ताला, मेरा ईमान, मेरा यकीन है कि तू ज़िंदा करेगा, लेकिन मैं अपने दिल को इत्मीनान देना चाहता हूँ। यानी इत्मीनान कल्ब के लिए मैं ये जानना चाहता हूँ कि तू कैसे ज़िंदा करेगा, इसलिए मुझे अपनी कुदरत का कोई करिश्मा दिखा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तू चार परिंदों को पकड़ और उनको ज़िबा कर और उनके टुकड़े टुकड़े करके पहाड़ के ऊपर रख दे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने चार परिंदों को पकड़ा और उनको ज़िबा किया और उनके टुकड़ों को पहाड़ के ऊपर रख दिया। उसके बाद बारगाह इलाही में अर्ज़ की, या अल्लाह, अब मैं क्या करूं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तो इन ज़िबा किए हुए परिंदों को आवाज़ दे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब उनको ज़िबा किए हुए परिंदों को आवाज़ दी तो वो अल्लाह की कुदरत से ज़िंदा हो गए और उड़कर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आ गए। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पुकार उठे, या अल्लाह, वाकई तेरी ज़ात पाक है और तू हर शय पे कादिर है। मोहतरम नाजरीन, इसी तरह एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से फरमाया, या अल्लाह, तो अपनी मखलूक को कैसे रिस्क देता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, तेरे सामने जो पत्थर है इस पे अपना आसा मार। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब आसा मारा तो अंदर से एक और पत्थर निकला। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, इस पर भी अपना आसा मार। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने आसा मारा तो अंदर से एक और पत्थर निकला और अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, इस पर भी अपना आसा मार। जब तीसरी मर्तबा आसा मारा तो अंदर से एक काले रंग का कीड़ा निकला जिसके मुंह के अंदर सब्ज पत्ता था और वो अल्लाह के हम्दो सना बयान कर रहा था। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पुकार उठे, या अल्लाह, वाकई तो हर शय पर कादिर है। नाजरीन, सोचने की बात है, जो अल्लाह तीन पर्दों के अंदर एक कीड़े को रिस्क पहुंचा सकता है तो क्या हमें नहीं पहुंचा सकता। हमें अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखना चाहिए। मोहतरम नाजरीन, आज हर बंदा रिस्क के बारे में परेशान है। हमें अपने आप पर गौर करना चाहिए कि हमारी तख्लीक कैसे हुई। नाजरीन इकराम, जब बच्चा माँ के पेट से पैदा होता है तो रिज़्क़ का एक दरवाज़ा होता है। माँ के नाफ के साथ एक नाली के ज़रिए बच्चे को रिज़्क़ पहुँचाया जाता है। जब बच्चा माँ के पेट से बाहर आता है, अल्लाह ताला उसके लिए रिज़्क़ के दरवाज़े माँ की छाती की सूरत में खोल देता है। जब इंसान थोड़ा सा बड़ा होता है
تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے انسان تیرے لیے 4 دروازے کھلے ہیں، شمال میں جا، جنوب میں جا، مشرق میں جا، مغرب میں جا اور اپنا رزق تلاش کر، ساری دنیا کو میں نے تیرے لیے مسخر کر دی ہے۔ محترم ناظرین اکرام، آخر میں ہم آپ کو اللہ تعالیٰ کی قدرت کا سب سے انوکھا واقعہ سناتے ہیں۔ آپ سے التماس ہے کہ اس واقعہ کو توجہ کے ساتھ سنیں۔ حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب محدث و مفسر دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر فتح العزیز میں بہت سے واقعات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور محدثین سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر ایمان لانے کے نقل فرمائے ہیں۔ ان روایت میں ایک عجیب و غریب روایت ہے جو ابلیس کے پرپوتے کی ہے، وہ یہاں نقل کی جاتی ہے۔ حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں عقیلی اور بہقی اور ابو نعیم نے حضرت امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے کہ ایک روز ہم حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہما کے ایک پہاڑ پر بیٹھے تھے کہ یک ایک فقیر مرد ہاتھ میں عصائے ہوئے۔ حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں عقیلی اور بہقی اور ابو نعیم نے حضرت امیر المؤمنین عمر الفاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے کہ ایک روز ہم حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہما کے ایک پہاڑ پر بیٹھے تھے کہ یک ایک فقیر مرد ہاتھ میں عصا لیے ہوئے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آ کر حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے سلام کا جواب دیا اور فرمایا اس کی آواز جن کی سی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ تو کون ہے؟ اس نے عرض کیا کہ میرا نام حاکہ ہے، میں بیم کا بیٹا ہوں اور بیم لاقیس کا بیٹا ہے اور لاقیس ابلیس کا بیٹا ہے۔ سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابلیس اور تیرے درمیان میں دو ہی پوچھتے ہیں، بتا کہ تیری عمر کیا ہوگی؟ اس نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جتنی دنیا کی عمر ہے اس سے کچھ تھوڑی ہے، میری عمر کم ہے، اس لیے کہ جن دنوں میں قابیل نے حابیل کو مارا تھا اس وقت میں بچہ تھا، کئی برس کا تھا، لیکن بات سمجھتا تھا اور پہاڑوں پر دوڑتا پھرتا تھا اور لوگوں کا غلہ اور کھانا چرا لاتا تھا اور لوگوں کے دلوں میں اپنی خواہش اور اقربا سے بدسلوکی کرنے کے وسوسے ڈالا کرتا تھا۔ سیدنا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ تیرے بچپن اور جوانی کے عمل تو ایسے ہیں اور پڑھائی کے کام بھی وسوسے ہی ہوں گے، تو بہت بڑا شخص ہے، تو بہت برا شخص ہے۔ اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھ کو ملامت نہ کیجیے، اس واسطے کہ میں توبہ کرنے آیا ہوں اور میں نے حضرت نوح علیہ السلام سے ملاقات کی ہے اور ان کی مسجد میں ان کی صحبت میں رہا ہوں۔ پہلے میں نے ان کے ہاتھ پر توبہ کی تھی اور 1 سال ان کی مسجد میں رہا ہوں اور حضرت ہود اور حضرت یعقوب اور حضرت یوسف علیہ السلام کی صحبتوں میں بھی رہا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے میں نے ملاقات کی ہے اور ان سے تورات سیکھی تھی اور ان کا سلام۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی ملاقات کی تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کرنا تو میرا سلام ان کو پہنچانا۔ سو اب اس امانت کو ادا کرنے کے واسطے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اور یہ بھی میری آرزو ہے کہ آپ اپنی زبان فیض ترجمان سے مجھ کو کچھ قرآن شریف تعلیم فرمائیں۔ چنانچہ سیدنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی صورتیں جیسے سورت واقعہ اور سورت مرسلات اور عما یتساءلون اور اذا الشمس کورت اور قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس اس کو تعلیم فرمائی اور آپ نے اس سے ارشاد فرمایا کہ اے باقا، جس وقت تجھ کو کسی چیز کی احتیاج ہو تو میرے پاس آنا،
ہم سے ملاقات نہ چھوڑنا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رحلت فرمائی اور اس کی موت کی خبر ہم کو نہیں، وہ زندہ ہے یا مر گیا ہے۔ کتنی عجیب و غریب اور عبرت ناک حکایت ہے، ظاہر کرتی اللہ تعالیٰ کی قدرت و شان ظاہر کرتی ہے۔ شیطان کا پرپوتا تو ایمان و اسلام لا کر جنتی بن گیا، اور کتنے انبیاء کی نسلوں اور اولادوں نے ایمان و اسلام سے بہرا ہو کر اپنے آپ کو جہنم کا ایندھن بنا دیا۔ اللہ تعالی ہمیں مرتے دم تک ایمان و اسلام پر استقامت نصیب فرمائے۔